أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Students, how are you all? Okay students, आज हम कुरान बुक का सबक नंबर 12 पेश के बारे में पढ़ेंगे। पेश को अरबी में ज़म्मा भी कहते हैं। पेश को अरबी में ज़म्मा भी कहते हैं। पेश हमेशा हर्फ के ऊपर आती है और इसकी शक्ल बिल्कुल वाव की तरह होती है। ये हमेशा लफ्ज़ के ऊपर आती है। इसकी साउंड कैसी होती है, मैं ये हरूफ आपको पढ़ के सुनाती हूँ। इसके बाद इसकी नज़्म का लिंक मैं आपको आपके ग्रुप में भेज दूँगी। मु, बु, वो, फु, थु, ज़ु, ज़ु, तु, दु, थु, ज़ु, सु, सु, लु, नु, रु, जु, शु, जु, ज़ु, कु, क़ु, उ, हु, उ, हु, गु, खु। यह हरूफ तहज्जी थी पेश के साथ। इसकी नज़म का लिंक मैं आपको भेज दूंगी। अब हम जो इसकी एक्सरसाइज है उसको पढ़ते हैं पेश के साथ। जैसा कि आपको पता है, जो रेड हरूफ होते हैं हम उनको तोड़कर और जो ब्लैक हरूफ होते हैं उनको जोड़कर पढ़ते हैं। और जो ऊपर फिगर लिखा होता है इसका मतलब ये होता है कि ये लफ्ज़ कुरान में 310 से ज़्यादा मरतबा आया है। तो चलिए हम पेश की मश्क को पढ़ते हैं। हा पेश हु, वाओ ज़बर वा, हु वा, हुआ, वाओ ज़बर वा, हा पेश हु, वा हु, वाओ ज़बर वा हु, वा हुआ। फा ज़बर फा, हा पेश हु, फा हु, वाओ ज़बर वा, फा हु, वा फहुआ। मीम ज़बर मा, सा ज़बर सा, मा सा, लाम पेश लू, मा सा लू, मसलू। रा पेश रू, सीन पेश सू, रू सू, लाम पेश लू, रू सू लू, रुसुलु। फा पेश फू, आइन ज़ेर ई, फू ई, लाम ज़बर ला, फू ई ला, फुइला। लाम पेश लू, आइन ज़ेर ई, लू ई, नून ज़बर ना, लू ई ना, लुइना। ज़ाल पेज़ू, काफ ज़ेर की, ज़ू की, रा ज़बर रा, ज़ू की रा, ज़ू की रा। स्वाद पेश सू, हा पेश हू, सू हू, फा ज़ेर फी, सू हू फी, सुहुफ़ी। रा पेश रू, बा पेश बू, रू बू, आइन पेश उ, रू बू उ, रुबुउ। ज़ाद पेश ज़ू, रा ज़ेर री, ज़ू री, बा ज़बर बा, ज़ू री बा, ज़ुरिबा। काफ ज़बर का, सा पेश सू, का सू, रा ज़बर रा, का सू रा, कसुरा। क़ाफ पेश उ, ता ज़ेर ती, उ ती,
لام زبر لا قتل قتل. خا پیش خو لام زیر لی خلی. قاف زبر قا خلی قا خلق. میم پیش مو نون زیر نی مو نی. عین زبر ع مو نی ع منع. واو پیش وو جیم زیر جی وو جی. دال زبر دا وو جی دا وجد. کاف پیش کو تا زیر تی کو تی. با زبر با کو تی با کتب. حا پیش ہو شین زیر شی حو شی. را زبر غا حو شی را حشر. کاف زبر کا را پیش رو کا رو. میم زبر ما کو کا رو ما کاروما. ہا زبر حا سین پیش سو حا سو. نون زبر نا حا سو نا حسنا. اوکے اسٹوڈنٹس، الحمدللہ اس سبق کے اختتام پہ ہم نے تقریباً 1010 الفاظ سیکھ لیے ہیں قرآن کے. آپ نے اس سبق کو بہت اچھے سے پڑھنا ہے اور ایک بات ذہن میں رکھنی ہے کہ زبر زیر پیش حرکات کو لمبا نہیں کرتے. ان کو نہ کھینچ کے پڑھنا ہے اور نہ جھٹکا دے کے پڑھنا ہے. جیسے ایک لفظ ہے، یہ اس پہ پیش بھی آ رہی ہے، زیر بھی آ رہی ہے اور زبر بھی آ رہی ہے. آپ نے قوتیلا اس طرح نہیں پڑھنا. آپ نے اس کو کھینچ کے نہیں پڑھنا، آپ نے اس کو جلدی سے پڑھنا ہے. قوتیلا. اوکے اسٹوڈنٹس، اس سبق کو اچھے سے پڑھیے گا. اللہ حافظ.